अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली अपने प्रोग्राम बात अवाम के साथ हाज़िर है। जैसे कि अक्सर हम कहते हैं कि एक नया प्रोग्राम, एक नए मेहमान और एक नया टॉपिक, नया मौजू। आज भी हमारे साथ एक बहुत अच्छा पैनल बैठा है जो यकीन एक ऐसी आवाज़ बुलंद कर रहा है जो अक़वाम आलम के लिए और बिलख़ुसूस पाकिस्तान के पाकिस्तानियों के लिए बहुत ज़रूरी है। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो हैं अकमल भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं। अकमल भट्टी साहब चेयरमैन हैं मिनॉरिटी अलायंस पाकिस्तान के, जिसको उर्फ़ आम में मैब भी कहते हैं। इसके साथ हमारे दूसरे मेहमान हैं नदीम भट्टी साहब, जो कि सदर हैं कनाडा चैप्टर के, और बच्ची गुज़श्ता कई सालों से वहाँ पे काम कर रहे हैं और अपना हकूक़ के लिए जंग लड़े हैं। कैसे हैं आप? ठीक हैं। और हमारे तीसरे मेहमान शमून अल्फ्रेड गिल साहब हैं, जो कि नायब सदर हैं मैब के, यानी जैसे मैंने आपको बताया मिनॉरिटी अलायंस पाकिस्तान के। राजन से गुफ्तगू करते हैं कि इनके अक़लीतों के मसाइल क्या हैं और किस बात पे ये बात करना चाह रहे हैं और अपनी आवाज़ कहाँ तक पहुँचाना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी बिल्कुल फ़ाइन, शुक्र। आप हमें ये बताएं कि अक़लीतें इस वक्त किस माहौल में पाकिस्तान के अंदर रह रही हैं? सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपके चैनल का कि आपने इस अहम मौजू पे हमें मदऊ किया। दरअसल पाकिस्तान में मौजूदा हालात में अक़लियतें काफ़ी दबाव का शिकार हैं, और ये दबाव ना सिर्फ मुआशी है, सियासी तौर पे और इंसानी हकूक़ के मामले में भी। और मैं समझता हूँ कि जब जब से मुआशरे में इंतहा पसंदी को फ़रोग़ हासिल होता है तो तब तब जो पाकिस्तान के पसमानदा तबक़ात हैं, ख़ुसूसी तौर पे जो मज़हबी अक़लियतें हैं, उन पे दबाव बढ़ जाता है। तो इसमें इन वजूहात की बिना पे बहुत सारे जो इश्यूज़ हैं वो सामने आ रहे हैं, जिनमें फ़ोर्स कन्वर्शन का इशू है, जिसमें जबरी शादियाँ हैं, जिसमें और बहुत सारे इश्यूज़ हैं। कौन साहब से दोबारा बात कर रहे हैं नदीम भट्टी साहब। वैसे तो हम देखते हैं कि अक़लियतें इस मुल्क के अंदर बड़ी पुरअमन रही हैं, हुकूमती तौर पर कवानीन के हवाले से और माशरती हवाले से। कोई मुसलमान ईसाइयों को, ईसाई मुसलमानों को या किसी भी दूसरी अक़लियत को इख्तलाफात नहीं हैं। हम एक दूसरे की बात बड़े अच्छे तरीके से सुनते हैं और बात करते हैं। आपके जो मामला चल रहे हैं उसकी हमेशा से एक कवानीन चलते हैं और हुकूमत के साथ उसकी लेज़न चलता रहता है। आप क्या कहते हैं? जी मैं एक्सक्यूज़ मी, आप पहले तो जो मसीही जो लफ्ज़ है वो एक काफ़ी हुकूमत ने इसको प्रमोट किया है, और जो क्रिश्चियन बरादरी है वो अपने आप को मसीही कहलाना ज़्यादा पसंद करती है ईसाई की वजह से। बहुत अच्छी बात, बजाय इसके उसको ईसाई कहा जाए। बिल्कुल ठीक। तो बाकी ये आपने क्वेश्चन किया है, हम सोचते हैं कि हम मसीहों का पाकिस्तान बनाने में बहुत अच्छा किरदार, बहुत किरदार है, बड़ी कंट्रीब्यूशन है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि दी मेजॉरिटी जो अवाम की मेजॉरिटी है वो इसको मानने में तस्लीम नहीं कर रही। वो नहीं तस्लीम करते कि मसीहों का किरदार रहा, और जो मसीही हैं वो पाकिस्तान में अपने आप को सेफ़ महसूस नहीं करते, क्योंकि एक तो जो जस्टिस सिस्टम है वो जब पता चलता है कि ये किसी अक़लियती नुमाइंदगी का केस है तो वो और स्लो प्रोसेस स्लो है। आप ये कहना चाहते हैं कि इम्तियाजी सलूक बढ़ता जाता है? जी बिल्कुल, मैं जुर्रत से कह सकता हूँ कि इम्तियाजी सलूक बहुत जगह बढ़ते जाते हैं। आप किसी भी महकमे में ले लें, किसी भी फील्ड में ले लें, इम्तियाजी सलूक बढ़ते जाते हैं। लेकिन नदीम साहब आप ये बात कैसे कहते हैं? शहबाज भट्टी साहब हमारे आपके अक़लियतों के बड़े सरकर्दा राहनुमा थे और बड़ी कदर थी और बड़ी इज़्ज़त थी, और इस मुल्क ने उनको वज़ीर भी बनाया। आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने तो डंके की चोट पे काम किया। उन्होंने, उनकी बड़ी कोशिशें हैं और देखें कि उनकी बड़ी स्ट्रगल रही है। और हम अपने ये जो पैनल है, हम अपने आपको खुद किस्मत समझते हैं कि हमारी जो ग्रूमिंग है उसी वक्त से शुरू हुई जब उन्होंने अपना मिशन शुरू किया। बिल्कुल सही। शमून अल्फ्रेड गिल साहब, आप हमें ये बताएं कि वाकई शहबाज गुल ने जो इक़दाम किए, जो सलाहियतें की, जो मसीहों के हकूक़ दिलाए, उस पर कुछ बात करेंगे आप? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और कायदे तहरीक शहबाज भट्टी ने, आज देखें हज़ारों हमारे लोग हैं जो 5% जो कोटा है मुलाजमतों में, उसके ज़रिए कम से कम थोड़ा सा इनको रिलीफ मिला है कि जहाँ पर हमारे लोगों के लिए जो है दरवाजे बंद थे वहाँ पर खोले गए हैं। अभी भी बहुत जगह पे दरवाजे बंद हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी काबिज थी। इस तरीके से देखें, आफ्टर 64 ईयर सेनेट में नुमाइंदगी जो है ना, वो एक बहुत बड़ा उनका कारनामा है। और अगरचे हम तीसरे नंबर पे देखें तो जो हमारा कायदे आज़म का ख्वाब था कि इस मुल्क की बुनियाद जो है ना मज़हब, रंग, नस्ल से बालातर हो गई, ठीक है ना। उन्होंने अपने 11 अगस्त 1947 को अपनी स्पीच में कहा था।
تو اس کو منارٹیز ڈے ڈکلیئر کروانا، پھر جو جیلوں میں یا باقی جگہ پہ جو اقلیتی افراد ہیں ان کے لیے عبادت کا اہتمام کروانا، اور آپشنل یعنی ہالیڈیز آزادانہ عبادت کرنے کا آپ کو حق حاصل ہے. اور آپشنل ہالیڈیز جو ہے نا، اور اس وقت ایوان صدر میں، وزیر اعظم ہاؤس میں، یا پورے جتنی بھی فیڈرل طور پہ منسٹری تھی منارٹیز کی، پورے پاکستان میں ایک ریلیجیس منارٹیز کے حوالے سے نیشنل لیول پہ پروگرام ہوتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شہباز بھٹی جو ہے نا ایک ایسے عظیم لیڈر تھے کہ جن کا کوئی متبادل نہیں ہے. بالکل صحیح. سارے ان کے، ہم بھی ان کے نقش قدم پہ، ان کے ساتھی ہونے پہ ہمیں فخر ہے. ہم آج جدوجہد کر رہے ہیں تو انہی کے ویژن کو، انہی کی سوچ کو، جو ہم پائنیئر ممبر ہیں تینوں، جی اس کو آگے لے کر بڑھ رہے ہیں. اور ہم قائد طریق شہباز بھٹی کے، ان کی جماعت، ان کی اسٹرگل کے نظریاتی وارث. بالکل صحیح. اکمل بھٹی صاحب آپ یہ بتائیں، میں ویسے 2 منٹ کے لیے آپ کو دوں گا ورکنگ، کہ آپ کے جو مسیحی لوگ تھے، رہنما تھے، ایئر فورس میں، نیوی میں، فوج کے اندر بڑا کردار ادا کیا، اور اسپیشلی ایجوکیشن کا شعبہ تو مختص ہی آپ کے لیے ہے، تو اس پہ کچھ بات کریں گے ہمارے ناظرین کے لیے کہ کیا کیا خدمات آپ کی ہیں. جی میں سمجھتا ہوں جو پاکستان میں جب پاکستان کا قیام عمل میں آیا تو جو پاکستان کی آرمی تھی، پاکستان کی خصوصی طور پہ ایئر فورس، اس کی بنیاد ہی مسیحیوں نے رکھی تھی. تو پہلے جو پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف تھے یا ایئر سٹاف تھے، بلکہ 5-6 ایئر سٹاف جو تھے وہ مسیحی ہی گزرے ہیں. اور جو طب کے شعبے کی بنیاد ہے ایجوکیشن کی، مشنری اسکول کا بڑا رول رہا ہے پاکستان میں. بلکہ جو اگر کہیں تو موجودہ پاکستان میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کی اکثریت جو ہے وہ مسیحی اسکولوں سے ہی انہوں نے تعلیم حاصل کی. اور طب کے شعبے میں ایون جب پاکستان بنا اور مہاجرین آئے تو ہمارے جو طب کے شعبے سے وابستہ لوگ تھے انہوں نے مہاجرین کے لیے اپنے دروازے کھولے، ان کی ٹریٹمنٹ کی. تو یہ بے بہا خدمات ہیں مسیحیوں بھٹی صاحب آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بریف کیا، لیکن میں ندیم بھٹی صاحب بھی پوچھنا چاہوں گا، لیکن ناظرین ابھی وقت ہو جا رہا ہے ایک وقت کا اسٹے اور دیداس. السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آپ کی عزو فیمس کی پہلی ویڈیو کو پسند کرنے اور کمنٹ کرنے کا بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اور اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج ہم اس سلسلے کی دوسری ویڈیو لے کے آئے ہیں. یہ ویڈیو ہے اسلام آباد کی مشہور مٹھائی کی دکان کے متعلق. دکان کا نام ہے فریسکو سویٹس. فریسکو سویٹس اسلام آباد اور راولپنڈی کی بہت ہی پرانی شاپ ہے، اور اس کی برانچز آپ کو اسلام آباد میں اور راولپنڈی میں کئی جگہوں پہ مل جائیں گی. فریسکو سویٹس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ آپ کو یہاں پہ ہمیشہ فریش سویٹس ملیں گی. یہاں پہ ٹریڈیشنل سویٹس کے علاوہ بنگالی سویٹس اور اسپیشل سویٹس بھی اویلیبل ہیں. ان کی کلاکند، گلاب جامن، کھوئے والے گلاب جامن، کاجو کی برفی اور چمچم بڑی مشہور ہے. اس کے علاوہ گلاب جامن گرما گرم، رس ملائی ٹھنڈی، کھیر، کلفی فلودہ اور آئس کریم بھی ان کی بڑی زبردست ہے. ڈیری آئس کریم ہے جو کہ آپ بلا خوف و خطر ہو کے کھا سکتے ہیں. فریسکو سویٹس اسلام آباد کی جو شاپ ہے، برانڈ ہے، وہ ویکینڈ پہ فرائیڈے، سیٹرڈے اور سنڈے حلوہ پوڑی کا ارینج بھی کرتے ہیں. چونکہ اسلام آباد میں ارلی بریک فاسٹ کا اتنا رواج نہیں ہے، تو اس لیے صرف ویکینڈز پہ حلوہ پوڑی ملے گی، جو کہ بڑی زبردست، بڑی اچھی کوانٹٹی میں اور بڑے زبردست جو ہے وہ ٹیسٹ کے ساتھ آپ انجوائے کر سکتے ہیں. ڈائن ان کی فیسیلیٹی بھی ہے، لیکن چونکہ لاک ڈاؤن ہے اور اس وجہ سے ڈائن ان کلوز ہے، تو آپ ٹیک اوے ہی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ نمکین میں ان کی نمکو بڑی زبردست ہے. مکسڈ ڈرائی فروٹ نمکو ہے، چکن رول ہیں، چکن کچوریاں ہیں، سموساز ہیں، اور پیزا بھی اویلیبل ہے. تو امید ہے جناب آپ سب لوگوں کو ہماری یہ آج کی ویڈیو، آج کی یہ کاوش پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جاتے جاتے آپ سے دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، بیل کا بٹن دبا دیں.
शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। अब इजाफी विटामिन लिए खुशियों के लम्हे जब रिवायत में घुले तो हर चेहरे पे हो खुशियों का राज। ये है वो अनमोल पल जिनकी लज्जत में छलके प्यार की महक। ये लम्हे खुशियों के हैं सारे, जोड़ते हैं हमें, ये अपने हैं सारे। शाहताज बनास्पति और कुकिंग ऑयल की महक, दानेदार बनास्पति हो या कुकिंग ऑयल की लाइट क्वालिटी, अब एक नए रूप में सबके दिलों पे करे राज। लज्जत की महकती रिवायत, जैसे कल वैसे ही आज। शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। अब इजाफी विटामिन लिए। वेलकम नाज़रीन, खुश आमदेद। दोबारा आपको इस प्रोग्राम के अंदर हम वेलकम करते हैं और कोशिश करते हैं कि एक अच्छी ब्रीफिंग जो अक़लियतों और मुस्लिम के दरमियान या अक्सरियत के दरमियान एक खलाव पैदा होता जा रहा है दिन ब दिन, उसको पूर्ण करने की कोशिश करेंगे ताकि एक अच्छा पाकिस्तान का इमेज, जिसे हम कहते हैं सॉफ्ट इमेज, हो जाए। आज हमारे साथ मेहमान हैं अकमल भट्टी साहब, जो कि चेयरमैन हैं मिनॉरिटी अलायंस पाकिस्तान के। इसके साथ दूसरे मेहमान हैं हमारे पास नदीम भट्टी साहब, जो कि कनाडा चैप्टर के प्रेसिडेंट हैं। इसके साथ तीसरे मेहमान हमारे साथ शमून अल्फ्रेड गिल साहब हैं, जो कि नायब चेयरमैन हैं। इनसे गुफ्तगू जारी है और इसी तरह हम नदीम भट्टी साहब से पूछते हैं कि मसीहाइन ने तिब के अंदर जैसे बात कर रहे थे, एजुकेशन के अंदर और बहुत से ऐसे अदारे हैं जहाँ पे उन्होंने अपनी कंट्रीब्यूशन की, बल्कि फ़ौज के अंदर तो उन्होंने तमगात भी लिए। आप क्या कहते हैं? जी, मैं बताना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे आला अफसरान हैं जो पाकिस्तान की आला क़यादत में हैं, तो ज़्यादातर की जो मेजॉरिटी है वो सारे मिशन स्कूलों से पढ़े हुए हैं ऐसे ही, और वो इंग्लिश स्पीकिंग और ऐसे को पसंद करते हैं, बिकॉज इंग्लिश एज इंटरनेशनल लैंग्वेज। और उन्होंने एजुकेशन हासिल करके उस मुल्क को उस कामयाबी की तरफ लेके गए कि जो अब फुकदान पैदा हुआ है एजुकेशन का, उसमें काफ़ी फ़र्क पड़ गया। जैसे बहुत हमारे बड़ी बात की आपने। मैं शमून साहब से इस हवाले से 2 मिनट बात करना चाहूँगा कि क्या क्या खिदमत हैं मसीह बरादरी की इस पाकिस्तान के लिए। देखो, सबसे बड़ा तो ये है जिस तरह स्पेशली तिब के बारे में आप बताइए, चूँकि एजुकेशन के बारे में बात होगी। देखें, चंद महीने पहले ही DGISPR ने इस चीज़ का इतराफ़ किया कि पाकिस्तान के दफा में 52% जो रोल है उन क्रिश्चियंस कम्यूनिटी का ये बाकी। अगरचे जब जिस तरह पहले बात हुई कि जब वाघा बॉर्डर से माइग्रेशन हुई तो हमारा एक अदारा कारितास, उन्होंने वहाँ पर मेडिकल कैंप लगाए। अब कायदे आज़म से लेकर और आज की लीडरशिप जो HSN से पड़ी हुई है, इमरान खान, देखने किसी को भी, चाहे लामा इकबाल है, कायदे आज़म, सारे होगा एक जो है मसीह तलीमी इदारा। जिस तरह तिब के अदारे में देखना, अगर हम लाहौर पे ही नज़र दौड़ाएँ तो आपको सबसे बड़ा एक तिब का अदारा UCH नज़र आएगा। इसके अलावा गंगाराम हॉस्पिटल नज़र आएगा, मियो हॉस्पिटल नज़र आएगा, किंग एडवर्ड नज़र आएगा। बदकिस्मती से जो यहाँ पर पहले हमारी मेजॉरिटी कम्यूनिटी थी, बाद में तो मुख्तलिफ लोगों ने बिजनेस के तौर पर स्कूलों को या बाकी हॉस्पिटल बनाए, लेकिन जो एक मिशनरीज हम जिसको कहते हैं, जो फलाही इदारे हैं, उनकी बुनियाद पाकिस्तान में मसीहों ने रखी जब यहाँ पर फॉरनर थे। तो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है मसीह कम्यूनिटी का। शमीन साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी, बड़े अच्छे तरीके से आपने बताया कि किस किस शोबे में क्या क्या खिदमत अंजाम। असमें हम आप पूछना चाहेंगे अकमल भट्टी साहब से, क्यों खलीज पैदा हो रही है, क्यों कानून की वर्किंग प्रॉपर नहीं हो रही या इम्प्लीमेंट नहीं हो रही। वजारत इंसानी हकूक़ तो बड़ा काम करिए, सुना है इस बारे में, आप क्या कहते हैं? जी देखें, बात यह है कि यहाँ पे कुछ अक़लियतों के इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की हम डिमांड कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ जबरी शादियों का मसला है, कम सिन बच्चियों को अगवा किया जाता है, फोर्स कन्वर्शन है और इस तरह के दीगर जो है जो मिसयूज़ ऑफ ब्लास्फेमी लॉ है उसके हवाले से काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात हैं हमें। और यहाँ पे स्टेट को आगे आके
پروٹیکشن دینی چاہیے مائنورٹیز کو. خصوصاً آج جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارا وہ جو کم سن چھوٹی بچیاں ہیں اور ان کو اغوا کیا جاتا ہے. اور اس میں ایک بات بڑی کلیئر واضح کرنا چاہتا ہوں کہ عمومی طور پہ پاکستان میں یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید ہم اگر فورس کنورشن پہ پابندی لگانا چاہتے ہیں تو شاید ہمارا یہ ارادہ ہے کہ ہم کسی جو تبدیلی مذہب کا آئینی حق ہے اس کو روکنا چاہتے ہیں. بالکل ایسا نہیں ہے قطعاً, کیونکہ کسی بھی شخص کو اس کا آئینی حق ہے کہ وہ اپنا مذہب تبدیل کر سکے. لیکن اس پہ تو بل آیا تھا, بل کی کیا اسٹیٹس ہے جو وزارت حقوق انسانی نے پیش کیا تھا؟ جی بالکل یہی میں بات کرنے والا تھا. جو بل یہاں پہ وہ ڈرافٹ کیا تھا وہ اس کو تو اسمبلی میں پیش ہی ہونے نہیں دیا گیا, پارلیمنٹری کمیٹی سے ہی اس کو ریجیکٹ کر دیا. اور یہی نیریٹو میں کلیئر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو بچیوں کو اغوا کرتے ہیں, ان کے ساتھ ریپ کرتے ہیں, وہ کوئی مذہب کی خدمت نہیں کر سکتے. وہ صرف مذہب کا کارڈ کھیلتے ہیں اپنی لسٹ پوری کرنے کے لیے, اور وہ ریپ اور زنا کی سزا سے بچنے کے لیے اس کارڈ کو استعمال کرتے ہیں. تو ریاست کو سامنے آ کے کہنا چاہیے کہ یہ جو کریمنلز ہیں, جو بچیوں کے اغوا کار زنا کار ہیں, ان کو یہ راستہ نہ دیں مذہب کا نام استعمال کر کے مذہب کو بدنام نہ کرنے دیں, بلکہ یہ انسانی حقوق کا معاملہ ہے, چائلڈ رائٹس کا معاملہ ہے, تاکہ ہماری بچیاں بیوز نہ ہوں, ان کی زندگیوں سے کوئی نہ کھیل سکے. ندیم بھٹی صاحب, ہم نے دیکھا کہ آپ کے جو اقلیتی ممبر ہیں اس وقت قومی اسمبلی کے اور سینٹ کے, انہوں نے تو بڑی آواز اٹھائی, وہ تو بڑے مطمئن ہیں اس حوالے سے, آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جو اقلیتی ہمارے ممبران ہیں وہ تو ایک سلیکشن کے طور پہ آ گیا ہے, ان کو سلیکٹ کیا گیا ہے. تو ہمارا موقف ہے کہ ہمارے الیکشن ہونے چاہیے, جداگانہ الیکشن ہونے چاہیے, جس میں ہمیں ووٹ دینے کا حق ہونا چاہیے اپنے ممبرس کو, تاکہ ہم کل کو ان کو پوچھ سکیں کہ ہماری آواز لے کے وہ پارلیمنٹ میں گئے ہیں کہ نہیں. اگر ہمارے جو تحفظات ہیں ان پہ بات کر سکیں, وہ آپ کے آگے جواب دیں, پھر جواب دہ ہوں ہمارے آگے. شمون صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس وقت جو ورکنگ چل رہی ہے, جیسے میں نے بات کی کہ آپ کے جو اقلیتی ممبر ہیں بڑا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کرتے بھی ہیں, پھر آپ کیا تحفظات سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ سارے جو ہے نا ایک محب الوطن ہیں, یا مسیحیوں سے یا مذہبی اقلیتوں سے پیار بھی کرتے ہیں, لیکن جو ہمارے اوپر ایک سسٹم تھوپ دیا گیا ہے, انفورس کر دیا گیا ہے کہ وہ پارٹیوں کے محتاج ہے. ان کو پتہ ہے ہم نے خوشامد کرنی ہے, ہم نے چاپلوسی کرنی ہے, اگرچہ پارٹی کی پالیسی یا نظریہ کے خلاف جائیں گے تو کچھ بھی نہیں. تو بدقسمتی سے یہاں جس طرح جو بڑی جماعتیں ہیں ان کے سربراہان کو یہ اختیار ہے کہ وہ اپنے کسی ملازم کو, کامے کو, یا جو بھی ان کا بندہ ہے جس کو مرضی اس کو چنائی کرے. ہمیں ایز اے پاکستانی سٹیزن ہمیں اس بات کا ریلیجیس منارٹیز کو حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنے ووٹ سے, ووٹ کی طاقت سے, اپنی مرضی سے اپنے نمائندے منتخب کر سکیں. ٹھیک ہے. اکن بھٹی صاحب بتائیں کہ جس طرح الیکشن ہو رہے ہیں اس وقت پچھلے کئی سال سے, اگر وہ نہیں چاہتے یا اس کے اندر چینجز چاہتے تو آپ کا لاہ عمل کیا ہے؟ ہماری ڈیمانڈ یہ ہے ڈبل ووٹ, ڈول ووٹ, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم جیسے ڈالتے ہیں یہاں پہ. جی ہم یہ چاہتے ہیں, اس طرح راجستھان میں, انڈیا میں ہے, نیوزی لینڈ میں یہ پریکٹس ہے, پاکستان کے اندر بھی جی پاکستان کے اندر, اور بلدیاتی الیکشن میں جب مشرف کا دور تھا تب بھی یہ پریکٹس ہوئی تھی. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ڈول ووٹ دیا جائے تاکہ ہم مین سٹریم رہے, ہم اپنے مسلم دوستوں کو ووٹ کاسٹ کریں, لیکن جو ہماری مخصوص نشستیں ہیں وہاں پہ بھی ہم ان کو الیکٹ کر کے لے کے آئیں ووٹ کے ذریعے. اور اس میں ایک بڑی اہم بات میں کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ ایم این اے کے لیے پورا پاکستان حلقہ اور ایم پی اے کے لیے پورا صوبہ, تو ہم کہتے ہیں کہ آئین میں امینڈمنٹ ہو, اس کی حلقہ بندیاں کر دی جائیں اور ہماری قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں میں اضافہ کیا جائے جس طرح مشرف کے دور میں آبادی کے تناسب سے ہوا. تو یہ ہمارا ایک اصلاحات ہیں جس کے لیے ہم بھٹی صاحب, جیسے آپ چاہتے ہیں کہ خواتین کا ایک اقلیتی کوٹا, اس طرح بہتر نہیں ہے کہ آپ چونکہ آپ لوگ اقلیتی میں ہیں, آپ اس طرح الیکشن نہیں لڑ سکتے جیسے کہ ایک عام آدمی الیکشن لڑتا ہے؟ ہم نے تو اختلاف ہے. جی بالکل اختلاف ہے. ہم نے تو الیکشن لڑے ہیں, ہم نے تو ہماری تو خاص ٹریننگ رہی ہے الیکشن میں حصہ لینے کی, اور ہر وقت ہمارے گروپ میں سے کوئی نہ کوئی ممبر پارلیمنٹ الیکشن جیت کے آیا ہے ہمیشہ. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری حلقہ بندیاں ہوں, ہماری سیٹوں میں اضافہ ہو, اور ہمیں رائٹ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے نمائندہ کو ووٹ دے سکیں. شمون صاحب, کتنے بندوں پہ آپ ایک سیٹ رکھیں گے جو جب سیٹنگ جیسے بات کی اپنا اکمل بھٹی صاحب نے کہ ہمارے اپنے حلقے ہونے چاہیے, اپنا چناؤ ہونا چاہیے, تو کیا لاہ عمل دیتے ہیں کہ جیسے مسلم میں 2.5 لاکھ 3 لاکھ ووٹ بنتے ہیں, تو آپ کی تو آبادی کتنی اور کس طرح یہ ڈیوائڈ ہوگی؟ کیونکہ آپ کے پاس کوئی لاہ عمل ہونا چاہیے اس میں. اصل میں بات یہ ہے کہ دیکھیں ضیاء کے دور میں بھی 10 سیٹیں تھیں, اور آج عمران خان کے دور میں بھی 10 سیٹیں, وقت کے ساتھ سیٹیں اور آبادی, اور جو ہمارا تناسب ہے, اور ہمیں بہت ساری ریزرویشن ہے پوری, جو جسے کہتے ہیں نا کہ یہ ایک نقطہ ہے جس پہ ساری مذہبی اقلیتیں اور ہر شخص جو ہے نا اس کی ریزرویشن ہے کہ جو ہماری مردم شماری ہے وہ پتہ ہی نہیں, ڈکلیئر ہی نہیں صحیح طریقے سے کی گئی کہ ہم کتنے لوگ ہیں. اور دوسرا اگرچہ ضیاء کے دور میں 10 سیٹیں تھیں تو آج بھی اتنی ہیں,
तो जिस तरह मुशर्रफ के दौर में जो है ना एक खासा इजाफा किया शमून गया। साहब आपने बड़ी अच्छी बात की, अरसा गुजर गया कि 10 सीटें इनके पास है, ज़िया के दौर से आज तक, आज कितनी दहाइयाँ गुजर गई, कितना काम और वर्किंग गुजर गई, कितनी सीटें कौमी असम्बली की और सेनेट की बढ़ चुके हैं, ये भी तक वहीं पे वहीं खड़े हैं। नाज़रीन कहीं मत जगह एक वक्फे का टाइम हो जा रहा है, स्टे विद अस। अब मेरी फैमिली है बहुत खुश, क्योंकि जब से होंडा प्राइडर ली है फैमिली के साथ घूमने की है नो लिमिट। इसका आरामदेह सफर मुझे रखे हरदम फ्रेश और फ्यूल इकोनॉमी दे पेट्रोल की बड़ी बचत, और स्टाइल तो है ही, जभी तो है होंडा प्राइडर मेरी फैमिली के लिए नंबर 1। कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। इसी से तो लाइफ में मजा आता है। हर ऊ के बाद जब सा आता है, मिर्ची की ऊ को क्लियर करे स्प्राइट की सा। वेलकम नाज़रीन, खुश आमदेद, दोबारा आपको अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं, लेकिन आपका फीडबैक आना बहुत ज़रूरी है, यही हमारी ताकत है और यही हमारा मेयार बेहतर कर सकता है। शमून साहब आप बात करते थे कि 10 सीटें ज़िया हक के टाइम की हैं, अभी तक वही हैं, आपके पास क्या लाहेमल है, क्या फॉर्मेट है? नंबर 1 तो एक नेचुरल है ना कि पाकिस्तान की अक़लियतें ना तो पहले माइग्रेट करके आई थी, हमारा खमीर इसी धरती से, और ना अभी यहाँ से किसी दूसरे मुल्क में मुकम्मल तौर पर शिफ्ट हो गई। मैं समझता हूँ कि जो उस वक़्त 10 थी कौमी असम्बली की, उनको दुगना किया जाए। इस तरह जो हमारी सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं, जिस तरीके से मुशर्रफ के दौर में उनमें इजाफा हुआ है, हमारे भी इस तरीके से इन सीटों में इजाफा होना चाहिए, ताकि जो हमारे वो इलाके जो नुमाइंदगी से महरूम रहे हैं और हमें वो अपने वोट का हक मिलना चाहिए, ये हमारी मर्जी होनी चाहिए, किसी दूसरी बड़ी जमात की मर्जी नहीं होनी चाहिए कि वो हमारे नुमाइंदे वो अपनी मर्जी से चुने। मैं समझता हूँ ये हमारा बुनियादी जमहूरी और आईनी हक है, लेकिन इसको हमारा मुतालबा है कि जो गसब शुदा हक है वो हमें दिया जाए, और इसके लिए हम जदोजहद करते रहें। शमून अल्फ्रेड साहब, हम आपकी बात आगे पहुंचाना चाह रहे हैं। हमारा मीडिया ये छोटी सी विंडो जो होती है ना, ये बड़ी दूर तक जाती है, 22 करोड़ हम यहाँ पे देखेंगे, पूरी दुनिया देखेगी। लेकिन मैं पूछना चाहूँगा अकुल भट्टी साहब से, कोई आपने बाकायदा तहरीर की, कोई बाकायदा तजावीज़ दी, और किस किस से आपकी मुलाकात हुई सीटें बढ़ाने के हवाले से? देखिए, हमने इलेक्शन कमीशन को भी लिखा, हमने मतलब वज़रा से जो हमारी हुकूमती वज़रा हैं उनसे बात की, जब इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात हो रही थी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हमने एक रैली 11 अगस्त को जो माइनॉरिटी डे होता है तब निकाली। देखिए, मैं इस बात को बढ़ा रहा हूँ कि देखिए हमारी तकरीबन 42,000 जो लाख हैं वो वोट हैं अक़लियतों के, और उनका फ़ैसला चंद पार्टियों के सरबराह कर सकते हैं। अब जिस तरह आपने कहा कि 2 या 2.5 लाख पे भी अगर सीटें दें तो इस हवाले से भी हमारी सीटें, हालांकि हमें इन अदादो शुमार से इख्तलाफ है, हमारे वोट इससे कहीं ज़्यादा है, और अब हम मेहनत कर रहे हैं कि लोगों के वोट को अंदराज करवाया जाए, लोगों के ID कार्ड बनवाए जाए, उसमें हुकूमत को हमें फैसिलिटेट करना चाहिए। तो हमने रिटन शक्ल में भी हुकूमत को सिफारिशात भेजी हैं, इलेक्शन कमीशन को, सब कंसर्न डिपार्टमेंट को, और आई होप सो कि 2023 के इलेक्शन में हमें दोहरे वोट का हक दिया जाएगा, हल्का बंदियाँ हो जाएंगी, और हमें जो हमारी दूसरी इलेक्शन के हवाले से तरमीम करने की ज़रूरत है वो ज़रूर मौजूदा हुकूमत करेगी। ये बड़ी अच्छी बात की है, हम भी आपके साथ आपकी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाते हैं कि सीटें बढ़नी चाहिए और मर्दमशुमारी दोबारा होनी चाहिए, चूँकि मर्दमशुमारी होगी तो हमें सही हक़ाइक़ का पता चलेगा। नदीम भट्टी साहब, आप ये बताएँ, अभी हमारे हुकूमत ने बिल पास किया है ओवरसीज़ पाकिस्तानी वोटिंग राइट्स, कनाडा में क्या पोजीशन होगी? देखिए, अभी खुश हैं इस बात से या तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं? अभी मैंने भी अभी सुना है, और जब इसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी, इसकी प्रैक्टिस होगी, तो फिर हमें अंदाज़ा होगा कि ये कैसे इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको कैसे हम अपना वोट वहाँ अगर दूसरे मुल्क में रह के अपना वोट कास्ट कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक। अभी तो ये प्रोसीजर बंद है, बंद है, लेकिन आपको कौमी धारे में ज़रूर शामिल किया जा रहा है। जी बिल्कुल, ये तो खुशी होगी आपको? बहुत खुशी है जी। शमून साहब, आप ये बताएं कि जैसे आप बात कर रहे थे कि कम सिन बच्चों के साथ मुख्तलिफ जो होते हैं मामला, अभी तो सुप्रीम कोर्ट ने मेरा केस वहाँ पे दाखिल है कि कम सिन बच्चों का मज़हब चेंज नहीं किया जा सकता, कोई ऐसी बात है? हमारे को बताइएगा। मैं समझता हूँ कि अगरचे सुप्रीम कोर्ट का है, उन्होंने कोई इस तरह को मामला किया है,
تو شاید ان کو یہ بھی نوٹس لینا چاہیے کہ جو ان کے نیچے کورس ہیں وہ جس طرح ایک نادرہ ہے ان کا پیدائش کا سرٹیفکیٹ تسلیم نہیں کیا جاتا، اور جو بہت سارے معاملات ہیں جو فقط یونین کونسل سے ہے یا باقی ہے ان کو تسلیم کی. اور سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ جو پاکستان کی لوور کورٹس ہے جسے ہم سول یا سیشن کورٹ کہتے ہیں، تو ہماری تو اپیل ہم کر سکتے ہیں عدلیہ سے، سپریم کورٹ سے، چیف جسٹس سے، کہ وہ ان کو بھی ہدایات دے کہ وہ لینڈ آف لا کو امپلیمنٹ کریں اور ہماری کنفیوژن دور کی جائے کہ آیا کہ اس ملک میں شریعہ لاز ہونے ہیں جو پاکستان کا آئین و قانون کے مطابق اس نے چلنا ہے. اگر جو پاکستان کے آئین و قانون کے مطابق چلنا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے نا نیچے بھی ان کو کورس کو بتانا چاہیے. بڑی اچھی بات کی میں جسٹ آپ کی اجازت دیکھیں یہ موجودہ حکومت جو ہے جس طرح جب یہ بہت سارا معاملہ چھڑا اور بل جو ہے مذہبی اقلیتوں تو ہمیں اسلامی نظریاتی کونسل نے ایک پیغام دیا، ٹھیک ہے جی، انہوں نے میاں مٹھو کو بلا کر جو بدنام زمانہ ہے فورس کنورژن کے حوالے سے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے رویوں کو ایز اے حکومت نہیں لینا چاہیے، ایز اے ادارے نہیں لینا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. شون صاحب بڑی اچھی گفتگو چلی. میں اکمل بھٹی صاحب سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، بار بار اسی کو الرٹ کرتا ہوں کہ یہ چیئرمین ہے، چیئرمین سے یہ بتائیں کہ اس وقت کتنی ریشو چل رہی ہے کم سن بچوں کے ساتھ زیادتی کے ساتھ، کتنا ریشو اور کتنا بڑھ ہے؟ جی یہ منورٹیز الائنس کی اپنی ریسرچ بھی ہے اور باقی بھی بہت سارے ادارے جو انسانی حقوق کے، تقریباً ہمارا بالکل ایک فیکٹ ہے کہ جو 1000 جو بچی ہے اینولی اس کے ساتھ، یہ تو رپورٹڈ کچھ ایسے کیس ہیں، نان رپورٹڈ مائٹ اس سے زیادہ، لیکن یہ آن دی ریکارڈ ہے کہ 1000 کی جو اینول جو بچیاں ہیں ان پہ جو اقلیتوں کی وہ اس ظلم و ستم کا شکار ہوتی. لیکن اس میں آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اس میں مختلف اقوام ہیں، مسلمان بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، اسپیشلی مسیحوں کو تو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا؟ نہیں یہ دیکھیں وہ ابڈکشن کی، لیکن فورس کنورشن کا جو ایشو ہے نا، میں نے تو پہلے بھی کہا تھا کہ ہم ریلیجن کی بیسس مذہبوں کے ساتھ بھی ہیں، ہندوؤں کے ساتھ بھی ہیں. نہیں وہ بالکل، ہم تو جو بھی کم سن بچی کے ساتھ اگر کوئی ظلم و ستم ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے، ہم اس کے لیے آواز بھی اٹھاتے ہیں، ہم اس کی قانونی معاونت بھی، میں کیونکہ پیشے کے لحاظ سے وکیل ہوں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ان کی کورٹ میں ان کے ساتھ پیش ہوتے ہیں وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن، ٹھیک ہے نا، مذہب کی بنیاد کی. لیکن چونکہ فورس کنورشن میں نے پہلے جس طرح بتایا کہ اغوا کار اور زنا کار صرف مذہبی کارڈ کھیلتے ہیں بچیوں سے کھیلنے کے لیے، تو ہم تو اس حوالے سے بات کرتے ہیں کہ وہ بھی کم سن کی. حالانکہ جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب یوسف یوحنا نے اسلام قبول کیا یا ہماری ایک ایم این اے نے، وہ بالغ تھے، کسی مسیحی نے کسی اعتراض نہیں کیا. لیکن جب بچے چھوٹے بچے ہیں جن کو ملک کے قوانین ہی جو کہتے ہیں کہ 18 سال سے کم جو کم لوگ ہیں وہ نابالغ ہیں، وہ ووٹ نہیں ڈال سکتے، وہ ایم این ایم پی کا الیکشن نہیں لڑ سکتے، ڈرائیونگ لائسنس نہیں بنوا سکتے، نادرا سے ان کی رجسٹریشن نہیں ہوتی، تو پھر اتنا بڑا فیصلہ کیسے ان کو کر سکتے ہیں؟ بھٹی صاحب آپ ایک ترقی یافتہ ملک کے اندر رہتے ہیں جی، وہاں پہ اس کو کس طریقے سے روکا جاتا ہے؟ دیکھیں کم سن بچوں کا یا بچوں کا ریپ تو ہمارے ہاں بہت تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے، یہ وبا تو یقیناً یورپ سے آئی. جی دیکھیں جہاں قانون کی بالادستی ہو وہاں پہ کمیونٹی سٹرانگ ہوتی ہیں، جہاں انصاف ایزیلی مل سکتا ہے وہاں پہ جو معاشرہ وہ سٹرانگ ہوتا ہے. لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ انصاف جو ملنا بہت مشکل ہے. آپ دیکھ ہمارے جو کیسز ہیں ابھی لگے ہوئے جن کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں، 7-8 کیسز ہیں جن میں آج ہم نے پریس کانفرنس کی. اس میں ایک 3 سال بچی ہے آئینہ، 13 سال کی، 3 سالہ 3 سالہ ریپ، 3 سالہ بچی ہے آئینہ جس کا ریپ ہوا. آرزو راجہ کا کیس دیکھ لیں، کراچی سے، وہ شیلٹر ہاؤس میں ہے اور شیلٹر ہاؤس کا جو سٹاف ہے اس کو انفلوئنس کر رہا ہے کہ اگر آپ مسیح ہوں گی یا مسیح مذہب کو فالو کریں گی تو آپ دوزخ میں جائیں گی. تو اس لیے جو اکثریت ہے وہ اگر انفلوئنس ہوتی ہے کسی بھی ایسے بچے پہ، اس کے ذہنی دباؤ پہ، اس کو ٹارچر کرتی ہے یا اس کو سکھاتی ہے، تو یہ ایک اس کو میرے خیال میں جو شیلٹر ہاؤس ہے اس کو کامن فریق بن کے رہنا چاہیے، نہ کہ اس کو اس کے خلاف بات کرنی چاہیے. آخری کویشچن ہے کہ یہ کس وجہ سے اتنا مرض بڑھتا جا رہا ہے؟ کیونکہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو بلیو موویز ہیں یا چائلڈ ابیوز جو سسٹم چل رہا ہے اس کی وجہ سے یہ سارا کام ہو رہا ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس کی روک تھام کے لیے؟ کم از کم ہمیں پی ٹی سر کو تو آپ سلام کریں گے کہ اس نے بڑے حد تک ان ویب سائٹ کو روکا ہے. دیکھیں کوئی بھی چیز جو ہے نا ڈنڈے یا بندوق سے نہیں، لوگوں کے لیے ایسا ماحول پیدا کیا جاتا ہے کہ جن سے ان کی سوچ میں بہتری ہو آئے، ان کو ایسا ماحول دیا جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب ایک
खसूसी तौर पर अगर मैं मजहबी अक़लियतों के हवाले से बात करूँ जी जी तो जो अदम तहफ़्फ़ुज़ है, हमारे लोग अक्सर सोचते हैं कि हम किस तरह के मुल्क यानी में, आप ये कहना चाह रहे हैं कि महंगाई के साथ साथ अदम तहफ़्फ़ुज़ भी बढ़ता जा रहा है। देखो मैं इसकी मिसाल देता हूँ कि अगरचे मोजरा में, कोरिया में, सांगला हिल में, शांति नगर में वहाँ पर एक भी मुजरम को सज़ा नहीं दी जाती, तो बाकी का हौसले बढ़ते हैं। और अभी भी लास्ट में हम ज़म्मत भी करते हैं माइनॉरिटीज़ राइट्स पाकिस्तान, जो प्रियंथा का वाक़या हुआ है, इससे इस्लाम का या पाकिस्तान का image बड़ा नाम disturb हुआ। और इमेज को बड़ा नुकसान हुआ है। तो इसके ज़िम्मेदार हम नहीं हैं, वो सोसाइटी है, वो मुआशरा है जो इस तरह की हरकतें या करतूतें करते हैं। ये बड़ी अच्छी बात की है। हमें बहरहाल अपने माशरे को, अपनी सोसाइटी को अखलाकियात की तरफ लेके जाना है, जुर्म और सज़ा का बताना है कि ये काम गलत है, ये काम अच्छा है। वैसे ओवरऑल हम माशरा हमारा ग्राउंड की तरफ है कि आज तमीज़ ख़त्म होती जा रही है कि अच्छाई क्या है, बुराई क्या है, लेकिन फिर भी आज भी हमारे हल्के ऐसे मौजूद हैं जो इसकी तरगीब भी देते हैं और इसकी तरकीन भी करते हैं। मैं अपने मेहमानों अकमल भट्टी साहब जो कि चेयरमैन थे अलायंस मिनार्टी अलायंस पाकिस्तान के, जिसको उर्फ में मैप भी कहते हैं, और हमारे दूसरे गेस्ट थे नदीम भट्टी साहब जो सदर हैं कनाडा चैप्टर के, बड़ी अच्छी खिदमत अंजाम दे रहे हैं और इस मुल्क के साथ इनका रब्ता ऐसा है कि हर वक्त दिल और दिमाग पाकिस्तान के अंदर ही धड़कते हैं। दूसरे हमारे मेहमान, तीसरे हमारे मेहमान शमून अल्फ्रेड गिल साहब थे जो कि नायब चेयरमैन हैं। बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई, लेकिन मैं ये बात लाजमी कहना चाहता हूँ अपने नाज़रीन को कि एक नशिस्त में ये सारे मसाइल हल नहीं होते। हमने आगाज़ किया है, आगे इंशाल्लाह इनकी आवाज़ को आगे पहुँचाने की कोशिश करेंगे। हम ना सिर्फ बल्कि बाकी मीडिया भी इनको साथ देके चलेगा और इनकी गुफ्तगू को, इनकी आवाज़ को आगे तक बढ़ाएगा। और जिन बातों के तहफ़्फ़ुज़ात इन्होंने दिए हैं उसमें हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान की मुस्लिम आबादी जो है वो इनके साथ है, इनके साथ रहेगी। देखा होगा अपने लास्ट जितने भी वाक़े होते किसी भी अक़लियत के साथ, तो तमाम अक्सरियत इनके साथ थी। भारत इनको जो तहफ़्फ़ुज़ात वो दूर करना बहुत ज़रूरी है। जब तक वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं होंगे ये ट्रस्ट शेक होता रहेगा। अपने मेज़बान सईद आसिफ को इसकी इजाज़त दीजिए। अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा। आइंदा नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमानों के साथ, उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपके इज़्ज़ो फेमस की पहली वीडियो को पसंद करने और कमेंट करने का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज हम इस सिलसिले की दूसरी वीडियो लेके आए हैं। ये वीडियो है इस्लामाबाद की मशहूर मिठाई की दुकान के मुतल्लिक। दुकान का नाम है फ्रेस्को स्वीट्स। फ्रेस्को स्वीट्स इस्लामाबाद और रावलपिंडी की बहुत ही पुरानी शॉप है और इसकी ब्रांचेस आपको इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में कई जगहों पे मिल जाएंगी। फ्रेस्को स्वीट्स की एक ख़ास बात यह है कि आपको यहाँ पे हमेशा फ्रेश स्वीट्स मिलेंगी। यहाँ पे ट्रेडिशनल स्वीट्स के अलावा बंगाली स्वीट्स और स्पेशल स्वीट्स भी अवेलेबल हैं। इनकी कलाकंद, गुलाब जामुन, खोए वाले गुलाब जामुन, काजू की बर्फ़ी और चमचम बड़ी मशहूर है। इसके अलावा गुलाब जामुन गर्मा गर्म, रसमलाई ठंडी, खीर, कुल्फ़ी फ़लूदा और आइसक्रीम भी इनकी बड़ी ज़बरदस्त है। डेयरी आइसक्रीम है जो कि आप बिला खौफ ख़तर होकर खा सकते हैं। फ्रेस्को स्वीट्स इस्लामाबाद की जो शॉप है, ब्रांड है, वो वीकेंड पे फ्राइडे, सैटरडे और संडे हलवा पूड़ी का अरेंज भी करते हैं। चूँकि इस्लामाबाद में अर्ली ब्रेकफास्ट का इतना रवाज नहीं है, तो इसलिए सिर्फ वीकेंड्स पे हलवा पूड़ी मिलेगी जो कि बड़ी ज़बरदस्त, बड़ी अच्छी क्वांटिटी में और बड़े ज़बरदस्त जो है वो टेस्ट के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। डाइनिंग की फैसिलिटी भी है, लेकिन चूँकि लॉकडाउन है और इस वजह से डाइनिंग क्लोज़ है, तो आप टेक अवे ही कर सकते हैं। इसके अलावा नमकीन में इनकी निम्को बड़ी ज़बरदस्त है। मिक्स्ड ड्राई फ्रूट निम्को है, चिकन रोल हैं, चिकन कचूरियाँ हैं, समोसाज हैं और पिज़्ज़ा भी अवेलेबल है। तो उम्मीद है जनाब आप सब लोगों को हमारी ये आज की वीडियो, आज की ये काविश पसंद आई होगी। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। जाते जाते आपसे दोबारा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल का बटन दबा दें।
शाहताज सेहत भरी खुशियों का राज अब इजाफी विटामिन लिए खुशियों के लम्हे जब रिवायत में घुले तो हर चेहरे पे हो खुशियों का राज ये हैं वो अनमोल पल जिनकी लज्जत में छलके प्यार की महक ये लम्हे खुशियों के हैं सारे जोड़ते हैं हमें ये अपने हैं सारे शाहताज बनास्पति और कुकिंग ऑयल की महक दानेदार बनास्पति हो या कुकिंग ऑयल की लाइट क्वालिटी अब एक नए रूप में सबके दिलों पे करे राज लज्जत की महकती रिवायत जैसे कल वैसे ही आज शाहताज सेहत भरी खुशियों का राज अब इजाफी विटामिन लिए